अस्सलाम वालेकुम। तीन किस्म के ऐसे घराने जिनकी फैमिली को अब 13,500 रुपये की इमदाद मिलना बंद हो जाएगी। आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपको हुकूमत की तरफ से अब इमदाद 13,500 मिलेगी या नहीं? आप अपनी अहलियत कैसे मालूम करेंगे? अहलियत मालूम करने का सही तरीक़ेकार क्या है? आपने एक ख़बर सुनी होगी जिसमें आपको बताया गया 5,000 या 10,000 जिनको मिला है उनको अब न्यू किस्त नहीं मिलेगी, यानी कि वो 13,500 रुपये की जो किस्त है वो नहीं ले सकेंगे, उनको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में नाहिल कर दिया जाएगा। तो इसकी हकीकत के हवाले से आपको बताएंगे। सरकारी ज़राए से हमने मालूम किया है कि सिर्फ़ और सिर्फ 3 किस्म के ऐसे घराने हैं जिनकी ख़वातीन को अब 13,500 नहीं मिलेंगे, उनको नाहिल कर दिया गया है। अगर आप भी इस सूरत हाल से ख़ुद को महफूज करना चाहते हैं तो इसका हमने सही जो तरीक़ेकार है वो भी मालूम किया है। अगर आप उस तरीके पर अमल करते हैं तो आपको यहाँ पर पैसे मिलना बंद नहीं होंगे, आपको हुकूमत की तरफ से पूरी की पूरी जो रकम है वो अदा की जाएगी और इंशाल्लाह आपको ये पैसे भी मिल जाएंगे। लेकिन आप वीडियो को तवज्जो से गौर से देखें और सुनें और समझें ताकि आप लोगों का यहाँ पर फ़ायदा हो। कुछ लोग ऐसे ही वीडियो पर आते हैं और स्किप करके चले जाते हैं जिससे उनको फ़ायदा नहीं हो पाता। अगर आप लास्ट तक वीडियो देखेंगे तो इंशाल्लाह हम आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि हुकूमत की तरफ से 13,500 रुपये किन ख़वातीन को दिया जा रहा है और आहल होने का जो सीक्रेट फार्मूला है वो क्या है और कौन से ऐसे घराने हैं जो अब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से मुस्तफ़ीद नहीं हो सकेंगे। हमारी हमेशा से एक रवायत रही है कि आप लोगों के साथ हमेशा सच बात बताई जाती है और सच आप लोगों के साथ शेयर किया जाता है। तो आज भी हम आप लोगों को 13,500 रुपये की किस्त के हवाले से और 3 किस्म के घरानों के हवाले से आपको सही इन्फॉर्मेशन देंगे। बहुत बड़ी तादाद में आपने देखा होगा कि लोगों को रमज़ान रिलीफ पैकेज मिला था जिसमें 5,000 रुपये और 10,000 रुपये शामिल किया गया था, लेकिन अब जो नई किस्त चल रही है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की, इसने हुकूमत को काफ़ी हद तक मुतासर किया है क्योंकि बड़ी तादाद में ऐसे घराने हैं जो कि गरीब थे, गुर्बत की ज़िंदगी गुजार रहे थे और हुकूमत यहाँ पर कंफ्यूज होकर रह गई थी कि इतनी बड़ी तादाद में लोगों को कैसे पैसे दें, क्योंकि बड़ी तादाद में लोग यहाँ पर आहल हो चुके थे। अब अगर हम एक अंदाजे से देखें तो तकरीबन 1 करोड़ के करीब ऐसे घराने हैं जो कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की अहलियत रखते हैं, यानी कि वो इंतहाई गरीब है और गुर्बत का स्कोर उनका 32 से कम है। तो हुकूमत यहाँ पर पहले तो ये कोशिश कर रही थी कि गुर्बत का जो स्कोर है वो 25 कर दिया जाए ताकि मज़ीद जो ख़ानदान है वो निकाल दी जाए और 50 से 60 लाख जो ख़ानदान है उनको इस प्रोग्राम में रख लिया जाए और उनको यहाँ पर जो इमदाद है वो दी जाए। लेकिन अब हुकूमत ने यहाँ पर थोड़ी सी नरमी दिखाई है और आप लोगों के लिए जो गुर्बत का स्कोर है वो कम नहीं किया गया। अगर कम हो जाता तो यहाँ पर 40 लाख तकरीबन ख़ानदान ऐसे हैं जिनके पैसे मिलना बंद हो जाते। लेकिन फिर भी इसके बावजूद 3 किस्म के ऐसे ख़ास घराने जिनको हुकूमत अब पैसे नहीं देगी, जिनको नाहिल कर देगी। काफ़ी सारे लोग अभी भी जांच पड़ताल में हैं। अगर आप 8171 का पोर्टल ओपन करते हैं, वहाँ पर जाकर स्टेटस चेक करते हैं तो आपको मालूम होता है कि अभी तक आपका जो अंदराज है वो डायनामिक रजिस्ट्री में पड़ा है, यानी कि ये बताया जाता है कि आपका डायनामिक रजिस्ट्री में अंदराज हो चुका है, बाकी आपको कोई भी मालूमात यहाँ से नहीं दी जाती। तो आज मैंने आप लोगों के साथ वो मालूमात शेयर करनी है जो हकीकत पर मबनी है, जो आप लोगों को ज़्यादा फ़ायदा दे रही है। तो यहाँ पर देखें तो बड़ी तादाद में ऐसे घराने शामिल हैं जिनका गुर्बत का स्कोर 32 से कम है और उनको एहसास कफ़ालत प्रोग्राम की भी इमदाद मिली है। 10,000 रुपया रमज़ान रिलीफ पैकेज भी मिला है और 5,000 रुपये उनको वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की जानिब से भी दिया गया है। लेकिन यहाँ पर एक ख़बर गर्दिश कर रही है जिसमें आपको ये बताया जाता है कि हुकूमत की तरफ से आपको 5,000 रुपये या 10,000 रुपये मिला है तो आपको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में अब शामिल नहीं किया जाएगा, अब आपको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से निकाल दिया जाएगा। तो इसके हवाले से हमने सरकारी जो ज़राए हैं उनसे इन्फॉर्मेशन ली, दफ्तर गए, उधर पता किया और इनकी जो प्रायोरिटी थी वो हमने चेक की और देखा कि हुकूमत किस क्राइटेरिया के तहत लोगों को निकाल रही है। तो वहाँ जाने पर हमें मालूम हुआ कि हुकूमत की तरफ से आप लोगों को नाहिल नहीं किया जा रहा। हुकूमत की तरफ से जिनका गुर्बत का स्कोर 32 से कम है उन तमाम लोगों को बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से इमदाद मिलेगी। लेकिन 3 किस्म के फिर भी ऐसे घराने हैं जिनको नाहिल किया जाएगा, लेकिन उनको रमज़ान रिलीफ पैकेज 10,000 रुपये मिलने पर नाहिल नहीं किया जाएगा
اور نہ ہی ان کو وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی جانب سے جو 9,999 سے آپ کو تصدیقی میسج ملا جس میں 5,000 روپے آپ کے ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں منتقل کیے گئے، ان کو یہاں پر نااہل کیا جائے گا۔ بلکہ میں آپ کو ایک اچھی خبر دے رہا ہوں، جن لوگوں کو 9,999 سے میسج آیا ہے ان تمام لوگوں کو حکومت کی طرف سے 13,500 روپے بھی دیا جائے گا، یعنی کہ وہ تمام لوگ حکومت سے اب 13,500 روپے کی جو قسط ہے وہ بھی انشاءاللہ حاصل کریں گے، ان کو حکومت کی طرف سے اس میں بھی اہل کیا جائے گا۔ حکومت پاکستان کی یہ بہت اچھی اسکیم ہے جس میں آپ لوگوں کو یہاں پر جو زیادہ پیسے ہیں وہ دیے جا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی جن کا غربت کا سکور 3.2 سے کم ہے وہ تمام لوگ اس میں ایلیجیبل قرار دیے ہیں۔ لیکن 3 قسم کے ایسے گھرانے ہیں جن کو حکومت نے کہا ہے کہ ہم نااہل کریں گے۔ تو اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کہ آپ اپنی اہلیت کیسے معلوم کر سکتے ہیں، کہ آپ کیسے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ اس پروگرام کے لیے اہل ہیں یا نہیں۔ اہلیت معلوم کرنے کا بہت زیادہ لوگ آپ کو طریقہ کار بتاتے ہیں، لیکن میں آپ کو 2 ایسے اتھینٹک جو سورسز ہیں وہ بتانے والا ہوں، یہ نوٹ کر لیں آپ کسی بھی جگہ، یہ آپ کے فیوچر میں 2025 میں مزید جو ہے کام آئیں گے، بلکہ 2026 تک یہ جو میتھڈ ہے یہ ورک کرے گا، آپ لوگوں کو بینیفٹ دے گا۔ سب سے پہلا جو اتھینٹک سورس ہوتا ہے نا وہ ہے دفتری۔ آپ دفتر جائیں گے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے، وہ آپ کا غربت کا سکور بتائیں گے۔ دوسرا جو اتھینٹک سورس ہے نا وہ ہیلپ لائن ہے، حکومت نے ہیلپ لائن جاری کی ہے، یہ نوٹ کر لیں۔ میں نے کچھ دن پہلے بھی نوٹ کروائی تھی کافی سارے لوگوں کو، تو آج اگر آپ پہلی دفعہ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ بر وقت آپ لوگوں کو یہاں پر جو ہے قسط مل سکے۔ اگر آپ کے علاقے میں ابھی تک بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی قسط جاری نہیں ہوئی تو آپ ہمیں بتائیں کہ آپ کو ابھی تک پیسے نہیں ملے، تو ہم اس علاقے کے حوالے سے معلومات لے کر آپ لوگوں کو آگاہ کر دیں گے۔ تو یہاں پہ وہ لوگ جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اہل ہیں ان کو حکومت نے یہ کہا تھا کہ ہم آپ کو 5,000 بھی دیں گے، 10,000 بھی دیں گے۔ اب جن کا غربت کا سکور 32 سے کم آیا ان تمام لوگوں کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے 5,000 بھی ملا ہے اور 10,000 بھی ملا ہے، کیونکہ ان کی جو ایک مین کیٹیگری ہے نا، یعنی کہ 32 سے غربت کا سکور کم ہونا، وہ پوری ہو گئی۔ اب بات یہ ہے کہ آپ یہ سورس جو ہے نا 2 یہ دیکھ لیں، ایک تو میں نے دفتر والا بتا دیا، دوسرا جو سورس ہے نا وہ ہیلپ لائن کا ہے، جو کہ آپ لوگ نوٹ کر لیں۔ میں نے ایک بار پہلے آپ کو بتایا تھا کہ اس پر آپ نے کال کرنے کے لیے شناختی کارڈ ساتھ رکھنا ہے، اور آپ کو اپنی والدہ کا جو نام ہے وہ پتہ ہونا چاہیے، نانی کا جو نام ہے وہ پتہ ہونا چاہیے، کیونکہ وہ اکثر پوچھ لیتے ہیں ویریفیکیشن کے لیے۔ تو اس کے لیے 0800264777 اس پر آپ جو ہے کال کر سکتے ہیں، یہ آپ کو صحیح جو سٹیٹس ہے وہ آپ لوگوں کو بتائیں گے۔ اس کے علاوہ 8171 BISPportal.com یہ ایک سائٹ دیکھ لیں، نوٹ کر لیں، 8171 BISPportal.com، اس پر جا کر آپ لوگ اپنا غربت کا جو سکور ہے وہ چیک کر سکتے ہیں۔ یہ 3 بہترین پلیٹ فارم ہے، اور 3 قسم کے جو گھرانے حکومت نے نااہل کرنے ہیں اس کی لسٹ میں سب سے پہلے وہ گھرانے آتے ہیں جو کہ انکم ٹیکس پے کر رہے ہیں، جن کا NTN نمبر بنا ہوا ہے۔ اب NTN نمبر کیسے بنتا ہے؟ آپ نے موٹر سائیکل خریدی تب آپ وہ سستا لینے کے لیے وہاں پہ NTN نمبر درج کروا دیتے تاکہ ٹیکس کم پے کرنا پڑے، یا وہ جو شاپ والے ہیں وہ آپ کو رجسٹرڈ کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پہ وہ لوگ یہاں پہ جنہوں نے گاڑیاں خریدی وہ لوگ اس میں اہل نہیں ہیں، جنہوں نے کوئی پراپرٹی خریدی ہے، زمین خریدی ہے، وہ اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہے۔ ایک کیٹیگری تو یہ آ گئی۔ دوسری کیٹیگری میں وہ گھرانے جن کی ماہانہ جو آمدن ہے نا حکومت کی طرف سے بتایا گیا ہے کہ 30,000 سے زائد ہے، وہ لوگ اس کے لیے اہل نہیں ہیں۔ تیسرے نمبر پہ وہ گھرانے جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں پہلے امداد لے رہے تھے، لیکن اب انہوں نے کوئی بھی چیز بائی کی ہے، گاڑی کی ہے، زمین کی ہے، یا کوئی بھی چیز بائی کی ہے، تو ان کے اکاؤنٹ سے اگر پیسے 1 لاکھ سے زیادہ گئے ہیں یا ان کے اکاؤنٹ میں 1 لاکھ سے زائد کی رقم 1 سال سے موجود ہے تو وہ لوگ اس کے اہل نہیں ہیں۔ نمبر 3 پہ سرکاری جو ملازمین ہیں جو درجہ چہارم کے علاوہ ہیں، ان کو یہاں پر اب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے جو پیسے ہیں وہ نہیں ملیں گے۔ اس کے علاوہ باقی تمام جو خواتین ہیں ان کو اہل بھی کیا جائے گا، اور ان کو 13,500 روپے کی جو قسط ہے وہ بھی دی جائے گی۔